पैसा कमाने का क्या फ़ायदा, ये दुनिया इवेंचुअली ख़त्म होने वाली है, क्यों ना आखिरत पर काम किया जाए और अपना टाइम सेव किया जाए। ये अंडरस्टैंडिंग ठीक नहीं है। अल-मुअमिन अल-क़वी ख़ैरुम मिन अल-मुअमिन अद-दईफ़। उलमा ने कुछ कैटेगरीज बताई हैं जिस शख्स के पास ये नेमतें हैं, ये रिस्क हैं, एंड दीज आर द बेस्ट ऑफ रिस्क, तो फिर वो बंदा सबसे ज़्यादा खुश नसीब है। He is the most happiest in this world. Number one, तो let us try to understand what is रिज़्क in first place, कि रिस्क इसे कहते हैं। इस डेफिनेशन को आप नोट कर लें। एक लफ्ज़ है जो कि बड़ा कॉमन है और हम अपनी कन्वर्सेशंस में उस लफ्ज़ को लेके भी आते हैं, यूज़ करते हैं, और वो है रिस्क। रा ज़ा क़ाफ। कुरान मजीद में दिस वर्ड हैज़ अकर्ड मोर देन 120 टाइम्स। 120 से ज़्यादा ये लफ्ज़ रिपीट हुआ है, जिसका मतलब ये है कि ये एक बहुत बड़ा टॉपिक है जिसके बारे में कुरान बात करता है। और देखा ये गया है कि जब आप लोगों से रिज़्क के बारे में पूछते हैं तो जहनों में आ जाता है कि यू आर टॉकिंग अबाउट माल, कि ये सिर्फ ना पैसे की बात हो रही है। और इससे सबसे बड़ा मसला ये पैदा होता है कि जब आप रिस्क को लिमिट कर लेते हैं, सिर्फ माल के साथ जोड़ते हैं, तो फिर आपके जहन में ये आ जाता है कि अगर किसी शख्स के पास माल है तो उसके पास रिस्क है, और अगर माल नहीं तो फिर उसके पास रिस्क भी नहीं। तो लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट इज़ रिस्क इन फर्स्ट प्लेस, कि रिस्क किसे कहते हैं। इस डेफिनेशन को आप नोट कर लें। एनीथिंग which benefits you is risk। हर वो चीज़ जिससे आप फ़ायदा उठाते हैं, जिससे आपको फ़ायदा होता है, वो रिस्क है। सुबहान अल्लाह। मैं अमूमन कहता हूँ कि जब आप दीन पढ़ते हैं, जब आपको सही नॉलेज मिलता है, इट गिव्स यू क्लैरिटी। आपकी विज़न क्लियर हो जाती है और आपके लिए इस दुनिया में अपने आप को लेके चलना आसान हो जाता है। तो अब आपकी जो विज़न है वो बड़ी ब्रॉड हो जाती है। तो अब आपको पता ये चल गया कि ऑक्सीजन भी रिस्क है, क्योंकि इससे आप फ़ायदा उठाते हैं। योर स्पाउस, बीवियों के लिए हस्बैंड्स, हस्बैंड्स के लिए बीवियाँ, ये रिस्क है। औलाद भी रिस्क है। इसके साथ साथ सेहत भी रिस्क है, और इसको आप बढ़ाते जाएं। हर वो चीज़ जिससे आप फ़ायदा उठाते हैं वो रिस्क है। अब दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि हम सबको रिस्क की तलाश है, हम सबको रिस्क चाहिए। रिस्क देने वाला कौन है? क्या एम्प्लॉयर हमारा राज़िक है? क्या वो हमें रिस्क देता है, या हमारे पेरेंट्स हमें रिस्क देते हैं? हाँ, आप ये तो कह सकते हैं कि आपका एम्प्लॉयर, आपका बॉस, वो सबब है। अल्लाह ताला ने एक सबब बनाया है, वो असबाब हैं, उनके थ्रू आपको रिस्क मिलता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में सूरह ज़ारियात में, वफ़िस समाई रिज़्क़ुकुम, कि आसमान में तुम्हारा रिस्क है, यानी आसमान वाले के पास तुम्हारा रिस्क है, आई अल्लाह सुब्हानहू व तआला। तो जब इंसान को ये पता चल जाता है कि मेरा राज़िक अल्लाह हैं, तो उसका तवक्कुल, उसका ट्रस्ट अल्लाह ताला की तरफ हो जाता है। वो अल्लाह ताला पे भरोसा करता है, वो लोगों के सामने हाथ नहीं फैलाता। इसको आप ऐसे समझें कि इफ़ देयर इज़ अ सेल्समैन, उसके सामने उसका क्लाइंट है, अब डील ऑलमोस्ट मैच्योर होने लगी है, एंड एट द सेम टाइम यहाँ पे नमाज खड़ी होने वाली है। अगर इस बंदे का तवक्कुल अल्लाह ताला पे है, अगर इसको यकीन है कि मेरे राज़िक अल्लाह ताला हैं, तो ये बंदा वहाँ पर ही उसको एक्सक्यूज़ करके अल्लाह ताला के सामने झुक जाएगा, वो नमाज़ पढ़ेगा और फिर आएगा, बिकॉज़ दिस पर्सन नोज़ कि इसका रिज़्क अल्लाह ताला के पास है। अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जब एक मर्द और औरत के फ्लूइड मिलते हैं, फॉर फर्स्ट 40 डेज़ उस फ्लूइड की एक शक्ल होती है, और फिर जब बंदा दूसरे फेज़ की बात करता है, फॉर द नेक्स्ट 40 डेज़ वो एक क्लॉट की शक्ल इख्तियार करता है, और फिर बात आगे बढ़ती है, फॉर द नेक्स्ट 40 डेज़, यानी 120 दिन हो चुके हैं, वो एक फ्लैश सा बन जाता है। इट बिकम्स अ लिटिल फ्लैश, जिसे आप लोथड़ा कहते हैं, और
120 दिन गुजरने के बाद अल्लाह ताला फरिश्ते को भेजते हैं और वो फरिश्ता सब कुछ लिख देता है कि बंदा क्या क्या करेगा अपनी ज़िंदगी में, वो कब इस दुनिया में आएगा, वो कब चलेगा, कब बात करेगा, कब बड़ा होगा, कब उसको जॉब मिलेगी, कब पढ़ाई करेगा। ईच एंड एवरी सिंगल थिंग इट्स रिटन, उस वक्त लिख दी जाती है। इसके साथ साथ उसका जो लाइवलीहुड है, उसने कितना कमाना है, उसको कितने लॉसेस होंगे, उससे कितनी कमाई मिलेगी, उसको कितना बेनिफिट होगा, कितना प्रॉफिट होगा, ये भी लिख दिया जाता है। एंड नंबर 3, वो डेट भी लिख दी जाती है जिस दिन ये बंदा इस दुनिया से जाएगा, when this person will die। और फिर उस बच्चे के अंदर रूह फूंक दी जाती है, वो बच्चा ज़िंदा है। अब यहाँ पे एक सवाल उठ सकता है कि अगर कोई बंदा कहे कि अगर सब कुछ लिख दिया गया है तो फिर टेस्ट किस चीज़ का, मैं फिर ज़बरदस्ती काम कर रहा होता हूँ बिकॉज़ इट्स ऑलरेडी रिटन। नहीं, ऐसी बात नहीं है। ये तकदीर का टॉपिक है, इंशाल्लाह इस पर हम फिर किसी दिन बात करेंगे। और अगर आपके पास फुर्सत हो, देयर इज़ अ वीडियो, मैंने एक लेक्चर दिया था तकदीर के फ़ैसले, तो इंशाल्लाह वो जब आप वीडियो देखेंगे तो मज़ीद आपको क्लैरिटी मिलेगी। इसको एक एग्ज़ाम्पल से समझते हैं कि लेट्स से आप 20 साल के हैं और आप अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। नाउ इफ़ यू फ्लैश फॉरवर्ड, जब आप 25 साल के होंगे, उस वक्त आपके साथ एक और बंदा है। आप जो जो काम करते जा रहे हैं वो लिखता जा रहा है। आप कब उठते हैं, कब घर से बाहर जाते हैं, कब यूनिवर्सिटी जाते हैं, कब जॉब के लिए जाते हैं, सब कुछ वो लिखता जा रहा है। अब आप दोबारा ज़रा पीछे आ जाएं, अब आप दोबारा 20 साल के हैं। जब आपकी ज़िंदगी गुजर रही है और आप फिर 5 साल के बाद 25 के हो जाएंगे और जो जो आप काम कर रहे हैं वो बंदा आपके सामने नोटबुक रखता है और कहता है कि देखो मैंने लिखा हुआ है, तुमने ये काम किया। क्या आप उसको कह सकते हैं कि बिकॉज़ यू हैव रिटन इट ऑलरेडी, इसलिए मैं मजबूर हूँ, मैं ज़बरदस्ती ये काम कर रहा हूँ? नहीं, ऐसी बात नहीं है। मर्ज़ी आप अपनी ही कर रहे हैं, बिकॉज़ दिस पर्सन हैज़ द नॉलेज, दैट्स व्हाई ही हैज़ रिटन इट। उसको तो पता चल गया ना कि आपने इस एज में ये काम करना है। तो बात समझने की ये है कि वलिल्लाहिल मसलुल आला, अल्लाह ताला के नामों में से एक नाम अल-अलीम है। अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाले हैं। अल्लाह ताला को हमारे पास्ट का भी पता है, प्रेजेंट का भी पता है और फ्यूचर का भी पता है। इस स्टेटमेंट से इंशाल्लाह मज़ीद बात क्लियर हो जाएगी कि अल्लाह ताला ने लोहे महफूज में जो लिखा है वो इसलिए लिखा है क्योंकि उनके इल्म में था ऑलरेडी और उनके इल्म में है ऑलरेडी कि आपने ये काम करना है। मर्ज़ी आपकी अपनी होती है, क्योंकि अगर ये कंपल्शन हो, मजबूरी हो, तो कोर्ट सिस्टम सारा नलीफाई हो जाएगा। हर चोर, हर कातिल आके ये कह सकता है कि जी आप मुझे जेल में क्यों डाल रहे हैं, आप मुझे फांसी क्यों चढ़ा रहे हैं, ये तो ऑलरेडी तकदीर में लिखा हुआ था कि मैंने ये कत्ल करना है। तो फिर उसको कोई सज़ा नहीं देगा। तो दिस इज़ व्हाट इट इज़ कि बंदा काम अपनी मर्ज़ी से करता है और ये जो काम उसने किया है वो ऑलरेडी तकदीर में लिखा होता है, बिकॉज़ अल्लाह इज़ ऑल नॉलेजेबल। अल्लाह ताला अल अलीम है। कुरान मजीद में रिज़्क़ का लफ्ज़ बहुत दफ़ा रिपीट हुआ है और कुरान मजीद कहता है कि जन्नत भी रिज़्क़ है और जन्नत ये हमेशा रहने वाला रिज़्क़ है। और इंसान को चाहिए कि समझदारी का सबूत दे। ये जो दुनिया में आपको रिस्क मिला है ना, चाहे अच्छा घर है, गाड़ी है, फैमिली है, आपकी जॉब है, आपका बिज़नेस है, ये सब कुछ टेम्पररी है। ये एक दिन ख़त्म होने वाला है। बंदे ने भी ख़ुद चले जाना है। अगर आपके पास सेहत है, जो कि रिस्क है और बहुत ही इम्पोर्टेंट रिस्क है, आपकी सेहत भी ख़राब होने शुरू हो जाती है। तो इंसान को चाहिए कि जो परमानेंट रिस्क है जन्नत, उसको हमेशा प्रायोरिटी दे। और जब आपको कंपैरिजन करना पड़ता है तो बंदे को चाहिए कि हमेशा उस ऑप्शन को ऑप्ट करे जो उसको जन्नत की तरफ लेके जाता है। तो ये बंदा फिर समझदार कंसिडर किया जाएगा। रिस्क के बारे में सही अंडरस्टैंडिंग रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आज के ज़माने में मेंटल हेल्थ क्राइसिस पीक पे है, क्योंकि लोग दूसरों की ज़िंदगियों की तरफ देखते हैं और सोशल मीडिया ने तो और ही मसला खड़ा किया है। जब आप लोगों की ज़िंदगी की तरफ देखते हैं
تو ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس جو آلریڈی رزق ہے اس کو آپ ویلیو نہ دیں۔ دیکھیں ایک سائڈ پہ ہو سکتا ہے کہ ایک ایسا بندہ ہے جو کہ مالدار ہے، اس کے پاس مال زیادہ ہے۔ جب آپ کے پاس صحیح انڈرسٹینڈنگ ہے، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دوسرے رزق سے نوازا ہے۔ آپ کے پاس انٹیلیجنس زیادہ ہے، یو آر مور انٹیلیجنٹ، آپ کے پاس کمیونیکیشن سکلز بہت اچھے ہیں جو کہ اس بندے سے زیادہ ہیں، آپ کے پاس کانٹیکٹس بہت زیادہ ہیں، آپ نے پڑھائی زیادہ کی ہے، سو اینڈ سو فورتھ۔ اور ہمارے نبی نے ہمیں یہ چیٹ کوڈ دیا کہ بندہ سکون کے ساتھ اپنی زندگی کیسے گزار سکتا ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا انظروا الی من هو اسفل منکم، اس شخص کی طرف دیکھو جس کے پاس تم سے کم نعمتیں ہیں، تمہارے پاس رزق زیادہ ہے اس سے۔ ولا تنظروا الی من هو فوقکم، اس شخص کی طرف مت دیکھو جو تم سے اوپر ہے، جس کے پاس تم سے زیادہ رزق ہے، تم سے زیادہ نعمتیں ہیں۔ فَهُوَ أَجْدَرُ أَلَّا تَزْدَرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اگر تم اپنے سے اوپر بندے کو نہیں دیکھو گے تو اس سے تمہارے اندر شکر آ جائے گا، کیونکہ تمہیں احساس ہوگا کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے سب کچھ عطا کیا ہے۔ جب بندہ اپنے سے نیچے کسی کو دیکھتا ہے تو اس کے اندر شکر گزاری آ جاتی ہے، کیونکہ آپ کے پاس تو بہت بڑا گھر ہے اور وہ دوسرا بندہ شاید اس کے پاس 1 بیڈ روم اپارٹمنٹ ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کے پاس گھر ہی نہیں ہے، وہ ٹینٹ میں اپنی زندگی گزار رہا ہے۔ آپ کے پاس تو بہت بڑی گاڑی ہے، اس بندے کے پاس شاید موٹر سائیکل ہے، اس کے پاس موٹر سائیکل بھی نہیں تو وہ پبلک ٹرانسپورٹ پہ ٹریول کر رہا ہے۔ اور ہو سکتا ہے کسی بندے کے پاس ٹانگیں ہی نہیں ہیں، وہ چل بھی نہیں سکتا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ٹانگوں سے نوازا ہے۔ لائک وائز اللہ تعالیٰ نے آپ کو صحت عطا کی ہے، آپ ہاسپٹلز میں جاتے ہیں، وہاں پہ کتنے ایسے لوگ ہیں جو بیچارے مریض ہیں، بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو شفا عطا فرمائے۔ تو جب بھی آپ اپنے سے نیچے کسی بندے کو دیکھتے ہیں تو پھر آپ اللہ کی نعمتوں کو چھوٹا نہیں سمجھتے، آپ کی زبان پر شکر آ جاتا ہے۔ علماء نے کچھ کیٹیگریز بتائی ہیں، جس شخص کے پاس یہ نعمتیں ہیں، یہ رزق ہیں، اینڈ دیز آر دا بیسٹ آف رزق، تو پھر وہ بندہ سب سے زیادہ خوش نصیب ہے۔ ہی از دا موسٹ ہیپیسٹ ان دس ورلڈ۔ نمبر 1، فزیکلی فٹ ہونا، ٹو ہیو اے ہیلدی باڈی اٹس اے بگ رسک، اینڈ ٹو ہیو اے ہیلدی مائنڈ سیٹ، مینٹلی صحت مند ہونا یہ بھی بہت بڑا رزق ہے۔ ٹو ہیو لوننگ پیرنٹس، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسے والدین عطا کیے ہیں جو آپ سے محبت کرتے ہیں، آپ کا خیال کرتے ہیں، آپ کی لاڈجنگ بورڈنگ، آپ کے کھانے پینے کا، آپ کو شیلٹر پرووائڈ کرتے ہیں، یہ بھی بہت بڑا رزق ہے۔ آپ کو اگر اچھے بہن بھائی عطا کیے گئے ہیں جو کہ آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، یہ بھی بہت بڑا رزق ہے۔ ٹو ہیو لوننگ چلڈرن، اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد سے نوازا ہے جو کہ فرما بردار ہیں، آپ کا کہاں مانتے ہیں، آپ سے محبت کرتے ہیں، تو یہ بھی بہت بڑا رزق ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسی بیوی عطا کی ہے اور بیویوں کے لیے ایسے شوہر عطا کی ہیں جو کہ سپورٹیو ہیں، محبت کرنے والے ہیں، ایک دوسرے کی عزت کرنے والے ہیں، یہ بھی بہت بڑا رزق ہے۔ ٹو ہیو اے سنسیئر فرینڈ، ایک ایسے دوست کا ہونا، ایک ایسے ساتھی کا ہونا جو کہ نیک ہے اور وہ دوست آپ کو نیکی کی طرف ابھارتا ہے۔ اور امام مجاہد رحمہ اللہ کہا کرتے تھے کہ اگر تمہاری کمپنی میں ایسا شخص ہے، ایسا دوست ہے جس کی پریزنس میں تم غلط بات کہنے اور غلط کام کرنے سے ہچکچاتے ہو، تمہیں شرم آتی ہے، اس دوست کا اگر تمہیں کوئی اور فائدہ نہ بھی ہو، یہ فائدہ بہت کافی ہے۔ تو اچھے دوست کا ہونا یہ بہت بڑی بلیسنگ ہے، یہ بہت بڑا رزق ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جب ہم نے فزیکل ہیلتھ کی بات کی، ٹو ہیو گڈ اسپریچول ہیلتھ، اور اسپریچول ہیلتھ کی بات جب ہم کرتے ہیں، اٹس اباؤٹ ایمان، کہ آپ کا ایمان بہت اسٹرانگ ہے، یہ بھی بہت بڑا رزق ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ ٹو ہیو گڈ نالج، آپ کے پاس ایسا علم ہے جس سے آپ فائدہ اٹھاتے ہیں، جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، تو یہ بھی بہت بڑا رزق ہے۔ اینڈ ٹو ہیو وزڈم، حکمت کا ہونا۔ دیکھیں کبھی کبھار بندے کے سامنے ایسا معاملہ آ جاتا ہے کہ حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ ابھی خاموش رہا جائے، حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ بندے کی ہمت بڑھائی جائے،
ताकि मामला डिफ्यूज़ हो सके। और ये हिकमत हर बंदे के पास नहीं होती। अल्लाह ताला फरमाते हैं वमन युअतिल हिकमत फ़क़द ऊतिय खैरन कसीरा, कि जिस बंदे को हिकमत अता कर दी गई, जिस बंदे के पास विज़डम है, तो ये बहुत खैर है, ये बहुत बड़ा रिज़्क है। एंड टू बी मटीरियलिस्टिकली स्ट्रॉन्ग एज़ वेल। मैं जब दीन की तरफ आ रहा था तो समवेयर डाउन द लाइन, आई डोंट नो, समहाउ ज़हन में ये बात आई कि पैसा कमाने का क्या फ़ायदा, क्योंकि ये जो ज़िंदगी है 30 साल, 50 साल, 60 साल, ये ख़त्म होनी ही है। तो वाई डोंट वी वर्क फॉर आर आखिरा, आखिरत के लिए काम करते हैं जो कि हमेशा हमेशा रहने वाली है। नहीं, दीन का ये मिजाज नहीं है। अल-मुमिन अल-क़वी खैरुम मिन अल-मुमिन अद-दईफ़, कि अल्लाह ताला को कवी मोमिन बहुत पसंद है ज़ईफ़ ईमान वाले से, जो वीकर है, जो कि कमज़ोर है। और यहाँ पे फाइनेंशियल एस्पेक्ट भी आ जाता है। जब हम अशरा मुबशरा की बात करते हैं, 7 आउट ऑफ 10 सहाबास दे वर वेरी वेल्दी, वो बहुत अमीर थे। तो आप फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग भी हो सकते हैं, और ये भी बहुत बड़ा रिस्क है अल्लाह ताला की तरफ से। एंड लास्टली, लोग आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, आपको ऑनर करते हैं, आपको अच्छे नाम से याद करते हैं, आपके लिए दुआएं करते हैं, विद द कंडीशन कि आपका जो कैरेक्टर पब्लिकली है, एक्सटर्नली है, वो प्राइवेटली भी होना चाहिए। आपकी प्राइवेट ज़िंदगी भी उसकी रिफ्लेक्शन हो, जिस तरह आप लोगों के सामने एक्ट करते हैं। एक स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, जिससे एक और पर्सपेक्टिव इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगा हमारा। देयर आर 2 ब्रदर्स, 2 भाई हैं। एक भाई बहुत ज़्यादा लेज़ी है, और अरबिक में एक लफ्ज़ है तवक्कुल, जो हम जानते हैं ट्रस्ट करना। एक लफ्ज़ है तवाकुल, अलीफ के साथ, तवाकुल, विच मीन्स लेज़ीनेस, सुस्त होना। तो वो भाई बहुत सुस्त था। उसका दूसरा भाई इसका बिल्कुल ऑपोजिट था, ही वॉज प्रोएक्टिव। तो ये जो प्रोएक्टिव भाई है, अपने सुस्त भाई से कहता है कि कुछ काम किया करो, अगर तुम घर में बैठे रहोगे तो फिर तुम कैसे कमाओगे, कैसे खाओगे, क्योंकि जब तुम हरकत नहीं करोगे तो तुम्हें रिस्क नहीं मिलेगा। लेकिन दूसरा भाई जो कि अपने काउच पे था, कहता है कि मैं चाहे जो मर्ज़ी कर लूँ, मेरा रिस्क मुझ तक पहुँच के रहेगा। वो भाई जो कि प्रोएक्टिव था, घर से बाहर निकलता है और रास्ते में उसको एक दरख्त नज़र आता है। इट वाज़ एन एप्पल ट्री। उसकी ब्रांच घर से बाहर निकली होती है और कुछ एप्पल्स रोड पे गिरे होते हैं। और ये रूलिंग है कि अगर कोई इनसिग्निफिकेंट चीज़ हो, इतनी महंगी ना हो, जैसे गोल्ड वगैरह, ये एक्सपेंसिव चीज़ें हैं, तो आप उसको पब्लिक प्रॉपर्टी कंसीडर करते हैं और आप वो ले सकते हैं। तो ये भाई शॉपर में 10-15 एप्पल डालता है और घर आ जाता है। घर जब आता है, अपने भाई की तरफ देखता है, वो अपने काउच पे है, उसको तरस आ जाता है, कहता है कि ये तुम भी लो, तुम भी खाओ। और कहता है कि देखो, मैं तुम्हें कहता था ना कि जब तक तुम मेहनत नहीं करोगे तो तुम्हें रिस्क नहीं मिलेगा। अब दूसरा भाई वहाँ पे बैठा हुआ है, अब वो एप्पल खा रहा है, और खाते खाते मुस्कुराते हुए बात करता है कि देखो, मैं तुम्हें कह रहा था ना कि अगर मैं अपनी सीट पे बैठा भी रहूं तो मुझे मेरा रिस्क मिल जाएगा। तो अब यहाँ पे सवाल उठता है कि दोनों में से कौन सही है और कौन गलत है। उलमा यहाँ पे फरमाते हैं कि दोनों भाई पार्शली ठीक हैं। इसमें कोई शक की बात नहीं कि बंदे का रिस्क उसको पहुँच कर रहता है, जो भी अल्लाह ताला ने लिखा है। लेकिन इस पर्टिकुलर सिनेरियो में जो भाई एप्पल्स लेके आया, उसको रिवॉर्ड भी मिला, उसको अल्लाह ताला ने सवाब भी दिया, और जन्नत में इन द हियर आफ्टर ही विल गेट मोर एप्पल्स। उसको वहाँ पे रिस्क ज़्यादा मिलेगा, बिकॉज वी नो ऑलरेडी कि जन्नत के डिफरेंट लेवल्स हैं। तो जो दूसरा भाई है जो वहाँ पे बैठा रहा, इसने खा तो लिया लेकिन इसको कोई सवाब नहीं मिलेगा। और हमारा दीन ये भी पसंद नहीं करता कि बंदा लेज़ीनेस शो करे, वो प्रोक्रेस्टिनेट करे, क्योंकि ऐसे करने से बट नेचुरल, अगर ये दोनों भाई ऐसे ही करते रहते हैं कि पहला भाई मेहनत करता है, 5 साल के बाद, 10 साल के बाद ये एक पर्टिकुलर पोजीशन पे होगा, इसके पास माल ज़्यादा हो सकता है, और दूसरा बंदा अगर वो अपनी सीट पे बैठा रहा तो ये फिर लोगों के रहमो करम पे होगा। कभी उससे इसको रिस्क मिल रहा है, कभी माँ बाप इसको कुछ दे रहे हैं, या बड़े भाई सपोर्ट कर रहे हैं,
تو دین اس چیز کو پسند نہیں کرتا، اور اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اوپر والا ہاتھ بہتر ہے نیچے والے ہاتھ سے۔ اوپر والا ہاتھ دینے والا ہاتھ ہے اور نیچے والا ہاتھ لینے والا ہاتھ ہے۔ کبھی کبھار بندہ جلدی میں چاہتا ہے، اس کے اندر صبر نہیں ہوتا، حالانکہ اس کا رزق لکھ دیا گیا ہے۔ اس کے پاس دو آپشنز ہوتی ہیں، وہ حلال طریقے سے بھی اپنا رزق لے سکتا ہے اور حرام مینز بھی اختیار کر سکتا ہے۔ اگر بندہ حرام کی طرف چلا جاتا ہے، جلدی مچاتا ہے، لیٹس سے کسی بندے نے چوری کر کے $1000 لے لیے، اب یہ $1000 اس کو ملنے تھے، اگر وہ محنت کرتا تو اس کو ڈاؤن دا لائن مرنے سے پہلے پہلے یہ حلال طریقے سے مل سکتے تھے۔ بیکاز دس پرسن واز impatient، اس نے صبر نہیں کیا، تو ایسا کرنے سے اس بندے کو وہ اماؤنٹ مل تو گئی، لیکن اس نے اس کے ساتھ ساتھ گناہ بھی کمایا۔ تو انسان کو چاہیے کہ صبر کے ساتھ، آرام کے ساتھ محنت کرتا رہے، ایک وقت آئے گا کہ اس کی تقدیر میں جو رزق لکھ دیا گیا ہے وہ اس کو مل کے رہے گا، اس کے بغیر اس کو موت نہیں آئے گی۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے پڑوس میں کوئی ایسا بندہ ہو جو کہ 10 سالوں میں بہت امیر ہو گیا، ایک گاڑی سے 2 گاڑیاں، 2 گاڑی سے 4، اور اس کا گھر بھی بہت بڑا ہے، اور پتہ یہ چلا کہ وہ ڈرگز کا بزنس کرتا ہے which is حرام، اور آپ کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ کاش میں بھی اگر یہی کام کر رہا ہوتا تو آج میں کہاں سے کہاں ہوتا۔ یہ بات آپ جان لیں کہ اگر ان 10 سالوں میں آپ کے پاس اتنا مال نہیں ہے اور آپ نے وہ کام سٹارٹ نہیں کیا، آپ کی تقدیر میں اتنا مال تھا ہی نہیں، جتنی مرضی آپ کوشش کر لیتے، تو بندے کے اندر نا سکون آ جاتا ہے کہ یہ تو میں خام خواہ شیطان کے وسوسوں میں آ رہا ہوں۔ اور دوسری بات، اگر آپ لیٹ سے پلان کرتے ہیں کہ چلو 10 سال میں نے ضائع کر دیے، سوٹ اسے حالانکہ ضائع نہیں کیے، میں اب سے وہی کام کرتا ہوں جو کہ وہ بندہ کام کر رہا ہے، یہاں پہ 2 چیزیں ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ there is no guarantee کہ آپ اتنا پیسہ کما لیں گے جتنا اس بندے نے پیسہ کمایا، there is no guarantee۔ اور دوسری بات وہ یہ کہ آپ مال کمائیں نہ کمائیں، آپ گناہ ضرور کمائیں گے، آپ کے اکاؤنٹ میں گناہ ضرور لکھ دیا جائے گا۔ اور یہ بات بھی آپ جان لیں کہ اللہ تعالیٰ نا بڑے غفور و رحیم ہیں، اپنے بندوں پہ رحم فرماتے ہیں۔ بندہ بہت دفعہ برائی سے بچتا ہے، یا اس کو ایسے کہنا چاہیے کہ اس کو بچایا جاتا ہے۔ اگر آپ کوئی غلط کام نہیں کر رہے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے بچایا ہوا ہے، تو یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ ایک دعا ہے، اس کو بھی آپ یاد کر لیں، اللہم انی اسألک الجنہ وما قرب الیہا من القول والعمل۔ اے اللہ، میں آپ سے جنت کا سوال کرتا ہوں، اور ہر اس قول کا اور عمل کا سوال کرتا ہوں جو مجھے جنت کے قریب کر دے، کہ میں وہی بات کہوں اور وہی کام کروں جو کہ مجھے جنت کے پاس لے کے جائے۔ اللہم انی اعوذ بک من النار وما قرب الیہا من القول والعمل، اور اے اللہ، میں آپ کی پناہ طلب کرتا ہوں جہنم سے اور ہر اس قول سے اور عمل سے جو مجھے جہنم کے قریب کر دے۔ تو یہ دعا مانگنی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ بندہ گناہ کے قریب ہوتا ہے لیکن وہ گناہ نہیں کرتا۔ یہ اللہ تعالیٰ ہیں جنہوں نے اس بندے کو بچایا ہے اس گناہ سے۔ اور بندے کو جان لینا چاہیے کہ کبھی بھی کسی کو دیکھ کے جس کے پاس بہت زیادہ حرام کا پیسہ ہے، اس سے یہ نہیں پتہ چلتا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو نعمتوں سے نوازا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا عذاب بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو ڈھیل دیتے جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ شکر کرتا ہے کہ نہیں کرتا۔ ہو سکتا ہے کہ یہ بندہ اس پیسے سے حرام کی طرف چلا جائے، اور یہ بھی پاسبل ہے کہ کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ مسلمان نہیں ہیں، they're not yet Muslims، وہ بہت زیادہ امیر بھی ہیں اور اپنے پیسے کو وہ چیریٹی میں بھی استعمال کرتے ہیں۔ انہوں نے ہاسپٹلز بنائے، انہوں نے بیواؤں کا خیال کیا، انہوں نے اسکولز بنائے،
اگر ان بندوں کے پاس اسلام کا پیغام پہنچا ہے اور انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا اور یہ اسی حالت میں اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، تو قیامت کے دن جب یہ اٹھ کر کہیں گے کہ اے اللہ آپ ہمیں جہنم میں کیوں ڈال رہے ہیں، آپ ہمیں جنت میں داخل کیوں نہیں کر رہے، تو ان سے کہا جائے گا کہ تمہارے پاس اسلام کا میسج آیا تھا اور تم نے اس کو ریجیکٹ کیا، اور تم نے جو بھی نیک اعمال کیے تھے، تم نے سکولز بنائے، تم نے چیریٹی کی، اس کا ثواب تمہیں دنیا میں ہی مل گیا ہے، تو ان لوگوں کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو انسٹرکشن دیتے ہیں، وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَىٰ مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ۔ اے نبی ان لوگوں کی طرف مت دیکھیں جن کے پاس زیادہ مال ہے اور وہ اس مال کو غلط جگہوں پہ خرچ کرتے ہیں، وہ حرام کی طرف جاتے ہیں، کیونکہ جو دنیا ہے یہ ایک پھول کی طرح ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو لفظ استعمال کیا زہرۃ الحیات الدنیا، پھول کچھ دنوں کے لیے بلاسم کرتا ہے، اس سے خوشبو آتی ہے اور وہ اٹریکٹیو بھی ہوتا ہے، تو لائک وائز دنیا بھی کچھ عرصے کے لیے آپ کو اٹریکٹیو لگتی ہے، لیکن ایک وقت آتا ہے وہ پھول مرجھا جاتا ہے، وہ ختم ہو جاتا ہے۔ دنیا کی بھی مثال ایسی ہی ہے، کچھ عرصے بعد اس دنیا نے ختم ہو جانا ہے، بندہ اس دنیا کو چھوڑ کے چلا جاتا ہے۔ So this is the parable which Allah subhanahu wa ta'ala has given لِنَفْتِنَهُمْ فِي۔ اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا اس لیے بنائی ہے تاکہ اللہ تعالیٰ ٹیسٹ لیں لوگوں کا۔ اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتے ہیں جو رزق ہمیں عطا کیا گیا ہے، ہم اپنے رب کا شکر ادا کرتے ہیں کہ نہیں کرتے۔ اس دعا کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے جو شکر ادا کرتے ہیں، اور ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اوپر والا ہاتھ ہی بنائے، اور ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیچے والے ہاتھ سے بچا کے رکھے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔